नादरीन, बांग्लादेश के अंदर प्रो इंडिया सरकार जो थी शेख हसीना की, वो जा चुकी है और वहाँ पर फ्यूचर में इंडिया की जानिब से की जाने वाली पॉसिबल सोशल री इंजीनियरिंग का रास्ता रोकने के लिए अभी से ही बांग्लादेश के अंदर जो नए पॉलिसी मेकर्स हैं उन्होंने कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हुई हैं और डीमुजिबनाइजेशन का प्रोसेस उन्होंने स्टार्ट करके रखा हुआ है। अच्छा, ये सोशल इंजीनियरिंग क्या होती है? सोशल इंजीनियरिंग ये होती है कि जब आप किसी सोसाइटी के अंदर कोई ख़ास नैरेटिव गैर फितरी तरीके से, अननेचुरल तरीके से जब आप फैलाते हैं ना, तो ये सोशल इंजीनियरिंग होती है। मतलब किसी विचारधारा, किसी आइडियोलॉजी को प्रमोट करना या किसी को डाउनग्रेड करना, ये सब कुछ सोशल इंजीनियरिंग का हिस्सा होता है। तो इंडिया की जानिब से एक सोशल इंजीनियरिंग की थ्रेट मौजूद है कि वो की जा सकती है फ्यूचर में, क्योंकि अपने आप को रिलेवेंट करने के लिए इसके अलावा इंडिया के पास कोई ऑप्शन नहीं है। इस वक्त जो वहाँ पर सूरत हाल बनी हुई है, माहौल बना हुआ है ग्राउंड पे, दैट इज़ एंटी इंडिया माहौल। वहाँ पर इंडिया आउट कैंपेन पहले भी चल रही थी। शेख हसीना जब पावर में थी तो उनके दौर में ही हमने देखा बाइकआउट इंडियन प्रोडक्ट्स कैंपेन, इंडिया आउट कैंपेन, ये सारी चीज़ें चल रही थी ड्यू टू इंडियन इंटरफेरेंस। इंडिया आज से ज़्यादा सिस्टम में घुस गया था बांग्लादेश के, तो उसकी रिटालिएशन हमें नजर आई और उस रिटालिएशन के ही चक्कर में शेख हसीना साहिबा भी दबरदोस हुई हैं। तो डीमुजिबनाइजेशन का जो प्रोसेस वहाँ पर स्टार्ट हुआ है, ये पॉलिसी मेकर समझते हैं कि इसलिए ज़रूरी है क्योंकि शेख मुजीब के ही ऊपर इंडिया की जो फ्यूचर की डिज़ाइन है वो निर्भर करती हैं। इंडिया समझता है कि जब शेख मुजीब की विचारधारा वहाँ पावर में रहेगी तो इंडिया रेलेवेंट रहेगा बिकॉज ऑफ 1971 फैक्टर। तो डीमुजिबनाइजेशन के प्रोसेस को एक कदम आगे बढ़ाते हुए एक नया काम ये किया गया है कि प्रेसिडेंट की जो ऑफिस है बांग्लादेश में, वहाँ से शेख मुजीब का पोर्ट्रेट जो है वो हटा दिया गया है। टाइम्स ऑफ इंडिया ने रिपोर्ट किया है कि मुजीब्स पोर्ट्रेट रिमूव्ड फ्रॉम बांग्लादेश प्रेसिडेंट ऑफिस। ये भी डीमुजिबनाइजेशन के प्रोसेस का एक हिस्सा है। नाउ इंडिया के लिए ये जो आइडियोलॉजिकल चोट है, ये बाकी की शेख हसीना के वहाँ से जाने से ज़्यादा बड़ी चोट है, क्योंकि जब आप आइडियोलॉजिकली ही दबरदूस हो जाते हैं तो दोबारा से वहाँ पर अपने आप को मुनज़्ज़म करना बहुत मुश्किल होता है किसी भी मुल्क के लिए, किसी भी पावर के लिए। तो आइडियोलॉजिकली इंडिया हिट बर्दाश्त कर रहा है वहाँ पर। इस वक्त जो वहाँ पर एक आइडियोलॉजी है, उस आइडियोलॉजी के अंदर, यानी जो सोसाइटी के अंदर फैली हुई है, उसके अंदर इंडिया का नियर फ्यूचर में रेलेवेंट रहना बांग्लादेश में मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। तो इसके चलते इंडिया ने भी जो नई सरकार और जो नया सेटअप है उनको ब्लैकमेल करने के लिए, उनको तंग करने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। एक ऐसी ही नई हरकत ये की जा रही है कि टेररिज्म से लिंक करने की कोशिश की जा रही है बांग्लादेश को, टेररिज्म से, और ये एक आलमी साजिश आप कह सकते हैं इंडिया की जानिब से रची जा रही है। बांग्लादेश का नाम अलकायदा के साथ लिंक करने के लिए एक ड्रामे किए जा रहे हैं इंडिया के अंदर। हुआ यह है कि इंडिया की NIA, जो कि यूं समझे कि मोदी की बी टीम है, बीजेपी की बी टीम है और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए वैसे ही इस्तेमाल होती है, ED, NIA, ये पॉलिटिकल टूल बन चुके हैं इंडिया के अंदर। अपना जो इनका काम था उससे ज़्यादा ये पॉलिटिकल काम करने में इन दोनों लगे हुए होते हैं। अपोजिशन जमातों के पीछे जाना, उनके लीडरों को तंग करना जब तक कि वो बीजेपी में ना आ जाएं, या फिर जब तक वो बीजेपी की बात ना मान लें, ये सब NIA, ED ये सब कुछ करते रहते हैं। इन दिनों इनको पीछे लगा दिया गया है बांग्लादेश के, और इनको टास्क ये दिया गया है कि झूठ मूठ के जो सबूत हैं वो बनाइए, क्रिएट करिए और इनको एसोसिएट करिए बांग्लादेश के साथ। अब इन्होंने इंडिया के अंदर कश्मीर में, वेस्ट बंगाल में, 3-4 और स्टेट्स के अंदर पिछले दिनों कोई 9 जगहों पे छापे मारे, और छापे मारने के बाद इन्होंने कुछ डेटा इकट्ठा करने की कोशिश की है। अब ये डेटा किस चीज़ का है? अलकायदा बांग्लादेश कह रहे हैं कि हम अलकायदा बांग्लादेश के लोगों को पकड़ रहे हैं, एक अलकायदा बांग्लादेश भी वो कह रहे हैं, और ये जो है इसको वहाँ पर जो रेडिकल्स हैं वो सपोर्ट करते हैं, वो प्रोमोट करते हैं, वो हैं इसके पीछे। ये बहुत बड़ी कंस्पिरेसी है, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इस चीज़ को आलमी सतह पर भी, डिप्लोमेटिक सर्कल्स में भी बांग्लादेश के खिलाफ एक कार्ड के तौर पर इंडिया प्ले कर सकता है। डेक्कन हेराल्ड ने रिपोर्ट किया है, ये इनकी कल की स्टोरी है, कि NIA रेड्स लोकेशंस इन 6 states to probe Al-Qaeda Bangladesh conspiracy. The searches were carried out at 9 locations across the states and UTs of Jammu and Kashmir, Karnataka, West Bengal, Bihar, Tripura and Assam, with the aim of identifying and nabbing individuals suspected of supporting and funding Al-Qaeda activities in India. तो ये वहाँ पर किया जा रहा है, एक खुद साख्ता तंजीम इन्होंने बनाई हुई है, और उस तंजीम को ये जोड़ रहे हैं बांग्लादेश के साथ कि ये वहाँ से ऑपरेट हो रही है
اور یہ ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے وچ از ربش ایکچولی. اچھا صرف یہ نہیں ہو رہا, وہاں پر جو بنگلہ دیشی لوگ لیگل طریقوں سے بھی جا رہے ہیں, ویسے نمبر تو بہت زیادہ ڈراپ ہو چکا ہے جب سے لے کر شیخ حسینہ کی سرکار گئی ہے, تو ٹورسٹوں کا نمبر بھی 50% سے زیادہ ڈراپ ہو چکا ہے, بنگلہ دیشی ٹورسٹ جو انڈیا جاتے تھے. اس کی وجہ انفرینڈلی ماحول ہے بیسیکلی. تو اب بھی جو لوگ وہاں پر جا رہے ہیں ان کو تنگ کرنے کے لیے ایک نئی چیز کی گئی ہے وہاں پر کہ ان کے اوپر چھاپے ڈلوائے جا رہے ہیں, ان کے اوپر بلا وجہ کی کوسچننگ, ان کو تنگ کرنا, ان سے بلا وجہ کی انویسٹیگیشنز کرنا, یہ سارا پروسیس سٹارٹ ہو چکا ہے. اور اس کام کے لیے بی جے پی سرکار نے ای ڈی کو پیچھے لگا دیا ہے بنگلہ دیشی لوگوں کے. ہندوستان ٹائمز نے رپورٹ کیا ہے بنگلہ دیشی انفلٹریشن, یہ جو جواز گھڑا گیا ہے وہ یہ گھڑا گیا ہے, ہم یہ چیک کر رہے ہیں کہ یہ بندہ لیگلی آیا ہے یا نہیں آیا. بنگلہ دیشی انفلٹریشن, ED conducts raids in Jharkhand and West Bengal. The Enforcement Directorate is probing a large syndicate operating across Jharkhand and West Bengal that is facilitating the illegal infiltration. تو اب یہ صورتحال ہے کہ لیگل طریقوں سے بھی جو جا رہے ہیں ان کو انفلٹریشن کی آڑ میں تنگ کیا جا رہا ہے وہاں پر, اور اس طرح کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ بہت سارے بنگلہ دیشیوں کو وہاں پر جو پھر رہے تھے مارکیٹس کے اندر, وہاں پر پولیس نے روک کے بھی ڈاکیومنٹس ان کے دیکھنا شروع کیے ہوئے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ ایک اور چیز کے اوپر بنگلہ دیش کو الزام دے رہا ہے انڈین میڈیا, اور وہ چیز یہ ہے کہ یہ جو ناگالینڈ کے اندر انسرجنسی چل رہی ہے اس میں بھی بنگلہ دیش کو گھسیڑنے کی کوشش کی گئی ہے, بنگلہ دیش کا اینگل گھسیڑنے کی کوشش کی گئی ہے. سوراجیہ نیوز کی آپ ذرا یہ سٹوری دیکھ لیجئے, یہ انڈیا کا بڑا نیوز آؤٹ لیٹ ہے کہ آفرز آف ہیلپ فرام پاکستان بنگلہ اسلامسٹس led to Naga rebel chiefs imprudent but hollow threat to resume insurgency. Pakistan's ISI and Bangladesh Islamists, both of whom harbor deep-seated antagonism towards India, have discovered here an opportunity to hurt India. الزام لگایا ہے کہ پاکستانی جو ISI ہے خفیہ ایجنسی, وہ اور بنگلہ دیش کے جو وہاں پر اسلامی تنظیمیں ہیں دونوں مل کے واٹ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں انڈین نارتھ ایسٹ کی, اور انڈیا کے جو انسرجنٹس ہیں خاص طور پر ناگالینڈ کے انسرجنٹس جو ہیں NSCN وہ جو وہاں پر تنظیم ہے اس کے اوپر یہ انہوں نے الزام لگایا ہے کہ وہ دوبارہ سے انسرجنسی یہاں پر ان دونوں ملکوں کی مدد سے شروع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ آفرز آف ہیلپ اینڈ encouragement from Pakistan's inter-services intelligence and Islamists in Bangladesh emboldened Thwingaling Mohevi, the 90-year-old chief of the dominant faction of the Naga insurgent outfit, the National Socialist Council of Nagaland, to issue threats to resume insurgency. تو یہاں پر بھی بنگلہ دیش کو فریم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ان کے اوپر الزامات لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو ہمارے اندر انسرجنسی چل رہی ہے جو کہ انڈیجینیس انسرجنسی ہے. دیکھیں یہ جو ناگالینڈ کی انسرجنسی ہے یہ پاکستان بننے سے بھی پہلے کی ہے. میں آپ کو بتا دوں انڈیا اب جب آزاد نہیں ہوا تھا نا تب سے اس کے روٹس آپ کو نظر آئیں گے. انہوں نے کوششیں کرنا شروع کر دی تھی جب انہوں نے دیکھا کہ برٹشرز جا رہے ہیں, تب سے لے کر ناگالینڈ والوں نے کوششیں شروع کر دی تھی اپنے لیے الگ ملک یہاں پر کریٹ کرنے کی. اس کے بعد جب انڈیا بنا اور زبردستی تریپورہ جیسی ریاستیں اور باقی ریاستیں جب انیکس ہونا شروع ہو گئی انڈیا کے اندر زبردستی, ان میں سے بہت سارے تو زبردستی انیکس ہوئے, تو پھر انسرجنسی وہاں پر اسٹارٹ ہوئی, تو ان کو کچلنے کی کوشش کی گئی. اور پھر یہ جو انسرجنسی تھی یہ آرمڈ اسٹرگل میں کنورٹ ہو گئی جب وہاں سے یوز آف فورس ہوا, طاقت کا استعمال کیا گیا سینٹر کی جانب سے. تو یہ جو انسرجنٹس ہیں انہوں نے ہتھیار اٹھا لیے, تب سے لے کر یہ انسرجنسی چل رہی ہے. اس وقت بنگلہ دیش بنا بھی نہیں تھا, تو یہ پرانی انسرجنسیز ہیں, لیکن اس کا بھی الزام انہوں نے پاکستان اور بنگلہ دیش کے اوپر ڈالنا شروع کیا ہوا ہے. اچھا اگین میں کہتا ہوں کہ یہ جو ہے نا انڈیا اور بنگلہ دیش کے بائیلیٹرل ٹائز کے لیے اچھی چیزیں نہیں ہیں. میرے خیال سے یہ غلط اسٹریٹجی ہے, غلط طریقے سے ہینڈل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. انڈیا کو بنگلہ دیش کی ضرورت ہے, انڈیا کو بنگلہ دیش کے کوآپریشن کی ضرورت ہے. ان کے کوآپریشن کے بنا نارتھ ایسٹ کے اندر امن نہیں آ سکتا. اگر انڈیا اس طرح کی حرکتیں کرتا رہے گا, کبھی القاعدہ بنگلہ دیش کی کنسپریسی بلا وجہ کی بیس لیس قسم کی وہ کھول دیتے ہیں, کبھی ناگالینڈ کے انسرجنس کو ان کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں بنگلہ دیش کے ساتھ, اس سے دونوں ملکوں کے بائیلیٹرل ٹائز ہرٹ ہوں گے, اس کے اندر کوئی امپرومنٹ آپ کو نظر نہیں آئے گی, ہرٹ ہوں گے. لہٰذا اس طرح کی چیزوں کو میرے خیال سے انڈین پالیسی میکرز کو اجتناب کرنا چاہیے.